जैसा आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है यूनिस्टोन। कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में, ग्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है पूरा होकर निकल जाएगा। जहाँ बड़े बड़े ऑपरेशन फेल हो जाते वहां पर ये दवा काम करती है। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसाइ बिमा फ़ज़्ज़लल्लाहु बअदहुम अला बअदिन व बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम फ़स्सालिहातु क़ानितातुन हाफ़िज़ातुन लिलग़ैबि बिमा हफ़िज़ल्लाह वल्लाती तख़ाफ़ूना नुशूज़हुन्ना फ़अइज़ूहुन्ना वहजुरूहुन्ना फ़िल मज़ाजि'i वज़रिबूहुन्ना फ़इन अतअनकुम फ़ला तबग़ू अलैहिन्ना सबीला इन्नल्लाहा काना अलिय्यन कबीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, ये महीना वो महीना है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई थी, और ये महीना वही महीना है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए थे। नाज़रीन किराम, इस महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ख़ास करके अरब ममालिक में औरतों पर जो है जुल्म व सितम की इंतहा हो गई थी। औरतों को जो है मारा जाता था, उनको जलील व रुस्वा किया जाता था, गलियों में उनको जो है बरहाना करके जो है उनको भगाया जाता था, उनके ऊपर पत्थर बरसाए जाते थे, उनको गिरी हुई नज़रों से देखा जाता था। यहाँ तक कि अगर किसी घर में लड़की पैदा हो गई तो उस लड़की को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। शौहर की जानिब से बीवी के ऊपर जुल्म व सितम किए जाते थे। नाज़रीन किराम, जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो लाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आने के बाद औरतों को इज़्ज़त मिली, औरतों को उनका हक़ मिला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि बीवी के साथ कैसे रहा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अपनी बहन के साथ कैसे रहा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अपनी बीवी के साथ, अपने बेटियों के साथ कैसे रहा जाए। मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों का मकाम, औरतों को बहुत इज़्ज़त दिलाई। लेकिन आज नाज़रीन इकराम, जब हम देखते हैं तो मियाँ बीवी में जो झगड़े होते हैं, शौहर के जुल्म की इंतहा हो जाती है। कभी कभी हमको देखने सुनने में पढ़ने में आता है कि फ़लाँ शख्स जो है अपनी बीवी पर इस तरीके से जुल्म किया, फ़लाँ शख्स जो है अपनी बीवी का कत्ल कर दिया, फ़लाँ शख्स जो है बिला किसी उज़्र के बीवी को तलाक़ दे दिया, फ़लाँ शख्स किसी औरत की वजह से जो है अपनी बीवी पर जुल्म की इंतहा कर दिया। नाज़रीन इकराम, ये जब वाक़या जब हमारे सामने देखने सुनने में आता है तो हमको अफ़सोस होता है कि जिस नबी ने औरतों को इतनी इज़्ज़त दी, आज उसी नबी का उम्मती ये हरकतें कर रहा है। आज उसी नबी को मानने वाला, उसी नबी का कलमा पढ़ने वाला, उसी नबी के अहकाम पर चलने वाला आज ये हरकतें कर रहा है। बेहद अफसोस होता है जब हम ये देखते सुनते हैं। और शहर हैदराबाद में आए दिन ये वाक़यात पेश आते हैं कि शौहर बीवी को तलाक़ दे दिया, शौहर बीवी को अपने घर से भगा दिया, शौहर बीवी के ऊपर जुल्म की इंतहा कर दी। ये जो हरकत हो रही है, ये वाकई में जब हम देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं तो हमको एक चीज़ का एहसास होता है कि जहाँ ये हरकत हो रही है वहाँ बिल्कुल दीन की कमी है। दीन की जब कमी होगी, जब हमको दीन की जब कोई नॉलेज नहीं होगी, जब हम कुरान हदीस को सही तरीके से नहीं पढ़ेंगे, नमाज़ों की पाबंदी नहीं करेंगे, तो दुनिया हमारी बर्बाद होगी ही और आखिरत भी बर्बाद होगी, और दुनिया में इस तरीके के वाक़यात पेश आते रहेंगे। नाज़रीन इकराम, इसी तरीके से चंद एक ऐसे हैं जो अपने शौहर पर जो है जुल्म की इंतहा कर रहे हैं, अपने शौहर को बुरा भला कहते हैं, अपने शौहरों को जलील व रुस्वा करते हैं। कई एक ऐसे खातून हैं, कई सिर्फ कुछ ऐसे गिने चुने ऐसे खातून हैं जो अपने शौहरों को अपने ससुराल में जलील व रुस्वा करते हैं, अपने सालों के सामने उनको जलील व रुस्वा करते हैं, अपने आगे वो झुकने पे मजबूर कर देते हैं, अपना ग़ुलाम बनाए रखने पर उनको मजबूर कर देते हैं। लेकिन नाज़रीन इकराम, मैं आपको एक बात बताता चलूँ, अल्लाह ने शौहर का मकाम बनिस्बत औरत के बहुत बुलंद किया। मियाँ बीवी में सबसे ऊँचा मकाम दोनों में शौहर का है। माँ बाप जब अगर आप हैं तो माँ का मकाम ज़्यादा है, बाप का मकाम कम है। लेकिन आप जब तक शौहर और आपकी ज़िंदगी जब तक बग़ैर औलाद के गुज़र रही है, शौहर और बीवी हैं, तो शौहर का मकाम बीवी से ज़्यादा बढ़कर है। अल्लाह के नबी, अगर मैं आपको एक बात बताता चलूँ, अल्लाह ने इतना मकाम बुलंद किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक कह दिया अगर कोई तुम्हारा शौहर अगर बीमार हो जाए, उसके जिस्म पर फोड़ा या फुंसी निकल जाए, और अगर तुम उसको अपनी ज़बान से चाट कर साफ़ करो, तब भी तुम अपने शौहर का हक़ अदा नहीं कर सकती। बेशक
نماز میں جب ہم اپنا سر جھکاتے ہیں تو اللہ کے سامنے جھکاتے ہیں، اللہ کے سامنے ہم سر اپنا جھکاتے ہیں۔ اگر سجدہ کرنے کا حکم اللہ کے بعد اگر کسی کو ہوتا تو وہ شوہر کو ہوتا۔ ناظرین اکرام، کچھ ایک ایسے مرد حضرات اور کچھ ایک ایسے چند خاتون کی وجہ سے جو ہے اسلام کا نام بدنام ہو رہا ہے، مسلمانوں کا نام بدنام ہو رہا ہے۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، میاں بیوی کی لڑائیوں میں جیت چاہے کسی کی بھی ہو، رشتے کی ہار ہوتی ہے۔ وہاں رشتہ ہار جاتا ہے جہاں پر میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے۔ شیطان تو بہت خوش ہوتا ہے لیکن رشتہ وہاں پر ہار جاتا ہے۔ پھر جب ایک بات جب ہمارے کوئی دل میں رہ گئی ہے اب شوہر کے یا بیوی کے، تو وہ بات تا عمر اس کے دل میں رہتی ہے کہ میرے شوہر نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا تھا، میرے شوہر نے مجھے یہ الفاظ کہے تھے، میرے شوہر نے اپنے ماں باپ کے سامنے مجھے ذلیل و رسوا کیا تھا۔ اگر بیوی نے اگر کوئی ایسا عمل کیا تو شوہر کے دل میں رہے گا کہ میری بیوی نے میرے ساتھ بے وفائی کی، میری بیوی نے اپنے سسرال میں اپنے ماں باپ کے سامنے مجھے بے عزت کیا۔ آج جب ہم دیکھتے ہیں شوہر جو ہے بیوی پر ظلم کی انتہا کر رہا ہے، اپنے گھر میں لا کر اس کو ایک ٹارچر کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے ماں باپ نے جہیز نہیں دیا، تمہارے ماں باپ نے فلاں چیز نہیں دی، تمہارے ماں باپ نے جوڑے میں اتنی رقم نہیں دی۔ تو اس طریقے کا جو ہے اس کے اوپر ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ ماضی میں ہم نے اس طریقے کی بہت ساری ویڈیوز آپ کو بتائے کہ آخر میں یہ ہوتا ہے کہ وہ عورت ظلم سہتے سہتے جو ہے آخرکار وہ خودکشی کر لیتی ہے، جبکہ خودکشی حرام ہے، وہ حرام ہے، لیکن وہ حرام کام کو وہ کر جاتی ہے کیونکہ وہ یہ سوچتی ہے اگر میں یہ کروں گی تو میری دنیا میری آخرت ہے، لیکن کم سے کم مجھے اس شوہر سے چھٹکارا مل جائے گا جو مجھ پر ظلم کی انتہا کر رہا ہے۔ ناظرین کرام، اسی طریقے سے جب بیوی اپنے شوہر پر ظلم کرتی ہے، اپنے سسرال والوں کو، اپنے ماں باپ کے ذریعے سے، اپنے بھائیوں کے ذریعے سے شوہر کو شرمندہ کرتی ہے۔ ماضی میں ہم نے آپ کو ایسے بھی بہت سارے ویڈیوز بتائے کہ شوہر پر سسرال والوں کی طرف سے، سالوں کی طرف سے اٹیک کیا گیا اور کچھ لوگوں کی موت واقع ہو گئی۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، جب یہ حرکتیں ہو رہی ہیں ہمارے معاشرے میں تو ہم کو چاہیے کہ ابھی بھی موقع ہے ہم کو سنتوں پر عمل کر کے اپنی زندگی کو صحیح کر لیں۔ ابھی بھی موقع ہے نمازوں کی پابندی کر کے اپنی زندگی کو صحیح کریں۔ اپنے گھروں میں اسی لیے کہا جاتا ہے کہ گھر کی خواتین کو نماز کا حکم کرتے رہیں، نماز پڑھنے کے لیے ان کو حکم دیتے رہیں، قرآن پڑھنے کا ان کو ترغیب دیتے رہیں۔ وہ ترغیب دینے سے پہلے ہم کو چاہیے کہ ہم خود اس بات پر عمل کریں۔ جب تک ہم خود عمل نہیں کریں گے تو ہماری بیوی نہیں کرے گی، اگر ہماری بیوی نہیں کرے گی تو پھر ہماری اولاد اور ہماری آنے والی نسل بھی پوری ہماری خراب ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، میں آپ سب سے بس ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میاں بیوی میں جھگڑا ہے تو اسے بیٹھ کر بات کر سلجھائیں۔ یہ نہیں کہ سب کو ایک تماشا بنا کر میڈیا والوں کے ذریعے سے دنیا کے سامنے اپنے شوہر کو یا اپنی بیوی کو ذلیل نہ کریں۔ اگر کوئی مسئلہ ہو گیا تو مل کر بیٹھ کر بات کریں، انشاءاللہ ہماری زندگی بھی اچھی ہوگی اور ہمارا آخر تک جو ہے جو ساتھ رہے گا شوہر کا بیوی کے ساتھ یا بیوی کا شوہر کے ساتھ، تو انشاءاللہ وہ وفاؤں کے ساتھ ہوگا، محبت کے ساتھ ہوگا، اور اگر ہم جب یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ اللہ بھی راضی ہوگا۔ اور میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، خاص کر کے نمازوں کی پابندی کریے۔ نماز اگر ہم پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہماری دنیا بھی کامیاب ہوگی، آخرت بھی کامیاب ہوگی۔ جتنے باتیں کہی گی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے عمل کے میدان میں استقامت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ایسا آپ دیکھ سکتے کہ میرے ہاتھ میں یونیسٹون، کتنے ہی سالوں سے اگر وہ پتھر آپ کے گردوں میں ہو یا پتے میں، گلائڈر کے بھی جہاں پتھر ہوتا ہے آپریشن سے نہیں نکلتا، لیکن یہ دوا کھانے کے بعد وہ آپ کو جو یورین کے ذریعے جو ہے بورا ہو کے نکل جائے گا۔ جہاں بڑے بڑے آپریشن فیل ہو جاتے وہاں پر یہ دوا کام کرتی ہے۔ گردے اور پتے کی پتری یہ پروڈکٹ سے گل جاتی ہے، پھر دوبارہ پتری فارم ہونے نہیں دیتی، اور اس میں کوئی سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہے۔ R&S یونانی فارمیسی، فرسٹ فلور اپوزٹ کینرا بینک، بہادر پورہ، ایکس روڈ، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز۔